वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, इलेक्शंस हो गए हैं मगर बहुत अरसे के बाद ऐसा लग रहा है कि इलेक्शन से पहले जो एक क्राइसिस था तो सबका ख्याल था कि इलेक्शंस होंगे तो शायद ये मामला जो है ज़रा बेहतरी की तरफ जाएगा, मगर इलेक्शन ऐसा हुआ है कि लग रहा है कि मामलात जो हैं अब पहले से भी ज़्यादा गंभीर लग रहे हैं, मसाइल बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, क्राइसिस भी इंटेंसिफाई हो रहा है। इलेक्शंस को काफ़ी दिन गुजर चुके, अभी भी ये नहीं मालूम हो रहा कि हुकूमत जो है, जो सब कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही मिलकर बनाएंगे, वो फार्मूला तय नहीं कर पा रहे। उनकी बार बार मुलाकातें हो रही हैं, साथ में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से अब वक्तन फ़वक्तन ये आवाज़ भी उठ जाती है कि हमें हुकूमत नहीं बनानी चाहिए। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर उनके दावों पे जाएं तो वो तो सिंपल मेजॉरिटी से भी बात आगे निकल चुकी है गालबन, और वो ये भी कह रहे हैं कि हुकूमत वो बनाएंगे। उन्होंने अपना प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट और इसके अलावा पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा भी चीफ मिनिस्टर के कैंडिडेट्स जो हैं वो अनाउंस कर दिए हैं, मगर उनके अभी वैसे भी एक तरफ तो लीगल मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। अभी वो पार्टी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हो या MWM हो, उसको के साथ अलायंस बनाएंगे, इत्तेहाद बनाएंगे, फिर सीट्स जो रिज़र्व्ड सीट्स हैं उनके लिए कोशिश करेंगे, फिर देखेंगे कि उसके ऊपर क्या मौक़िफ़ सामने आता है। मगर जो इलेक्शंस के हवाले से सबसे बड़ा तनाज़ा है वो यही है कि ये इलेक्शंस कितने साफ़ या शफाफ हुए। तो जो इलेक्शंस की तरफ जब हम बढ़ रहे थे तो उन दिनों में जो वाक़यात हो रहे थे वो भी बहुत से सवाल उठाते थे इलेक्शंस की ट्रांसपेरेंसी, फेयरनेस के हवाले से। मगर इलेक्शन के दिन जो शाम को काउंटिंग के हवाले से वाक़यात हुए तो वो भी एक बहुत बड़ा अब लग रहा है कि तनाज़ा खड़ा हो गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बार बार ये कह रही है कि फॉर्म 45 पे उनके जो रिज़ल्ट्स हैं उनको तब्दील किया गया। जो ताख़ीर हुई इलेक्शंस के आने में उससे भी बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि ये ताख़ीर क्यों हुई, क्योंकि 2018 में भी जब इलेक्शंस हुए थे तो जब ताख़ीर हुई थी तो यही बात होती थी। और फिर आ गया रावलपिंडी के कमिश्नर साहब जो हैं उनका बयान, उन्होंने तो कहा कि जी पूरे नॉर्थ पंजाब के रिज़ल्ट्स जो हैं वो तब्दील कर दिए गए थे। ऐसी वो कंट्रोवर्सी उठी। और उसके अलावा जो बाकी सब जमातें हैं जैसे मौलाना फजल रहमान साहब हैं, बलूचिस्तान की बहुत सी जमातें हैं, सब एहतजाज कर रहे हैं या करने का कह रहे हैं। वही वाली बात कि इलेक्शन तो हो गया पर लगता यह है कि मसाइल बड़े हैं, कम नहीं हुए। इसके ऊपर बात करेंगे हम एक ऐसे शख्स से जिन्होंने पहले ही कुछ इस तरह की वार्निंग दे दी थी कि इस दफ़े बहुत इलेक्शंस गड़बड़ करेंगे और शायद इसी वजह से उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लिया था। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो सर। शुक्रिया सर, हाउ वाज योर ब्रेक? आप सुने कि इलेक्शंस यहाँ शुरू हुए, हम लोग मसरूफ़ थे, आप मुल्क से ही चले गए सैर करने के लिए? नहीं, मैं काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहा था, वो ECL में नाम था तो हट गया, तो मैंने कहा अच्छा मौका है, क्योंकि इलेक्शन तो मैंने आपको पहले कहा था बेमकसद और बेसूद होंगे, लेकिन मेरी तवक्कुआत से हालात ज़्यादा बदतर हो गए। अच्छा, व्हाट वर यू एक्सपेक्टिंग सर? और किस तरह? मेरा ख्याल था कि कम से कम कुछ इन इलेक्शन की सैंक्टिटी होगी, लोग कबूल करेंगे। ये तो एक अनोखा इलेक्शन है और तारीखी होगा कि हर जमात ने कबूल करने से इनकार कर दिया। नहीं सर, एक जमात है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, नहीं वो भी कह रहे जाती हो गई है सर। अब अगर उनके साथ जाती होगी तो मैं बाकियों के साथ क्या होगा? हर जमात जो है वो यही कह रही है जी जाती हो गई है। What were you expecting? What were you expecting? मेरा ख्याल था कि हमने कुछ सबक हासिल किया होगा माजी से, इलेक्शन फेयर होंगे, कम से कम इलेक्शन वाले दिन फेयर हो जाएंगे, बट वो भी वो होता नजर पूरी दुनिया ने रिजेक्ट कर दिया आपके इलेक्शन। यकीन करें इतना नेगेटिव प्रेस मैंने कभी पाकिस्तान के बारे में, इलेक्शन के बारे में नहीं देखा जो इस दफा आया है। ये बदनसीबी है मुल्क की। लोग पूछते जी क्या हुआ, मैं हर एक को बताता हूँ कि फॉर्म 47 हमेशा जीत जाएगा 45 के ऊपर। आप सारे दुनिया के 45 लेकर रखे रहे और अब आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बता रहे हैं कि मैं सबको बता रहा हूं कि हमेशा फॉर्म 47 जीतता है। आज तक 45 कभी जीत नहीं सका। नहीं सर, अमूमन तो होते ही नहीं थे, फॉर्म 45 पहुंचते ही नहीं थे सियासतदानों तक। फॉर्म देखिए, ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, उनका जो अफसर है प्रिजाइडिंग ऑफिसर, और हर हल्के में ये 1000 से ऊपर होते हैं।
450 اگر پولنگ اسٹیشن ہو تو یہ ہر پریزائڈنگ افسر ایک جاری کرتا ہے. کئی جگہ ملٹیپل پولنگ اسٹیشن ہوتے ہیں, 400 سے 1000 تک. فارم 45 دینا پریزائڈنگ افسر کی ذمہ داری ہے, سائن کر کے, مہر لگا کر. وہ کیوں نہیں دیتے؟ آپ یقین کریں 2018 کے الیکشن میں سگریٹ کی پنی کے اوپر فارم 45 بنایا ہوا تھا الیکشن. وہ دیتے وہ کہ ہم نہیں دیں گے, بس ختم, جو ہے بھاگے یہاں سے. بٹ سر اس دفعہ تو پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس ہیں فارم 45. جی وہ ہیں, پھر بھی فارم 47 جیت جائے گا نا, وہ جیتتا ہے ہمیشہ. اس دفعہ تو نیا طریقہ تھا کہ فارم 47 پہلے بن گیا تھا, 45 بعد میں پہنچے. نہیں سر, وہ رات کو جب ریزلٹس آنا شروع ہوئے تو اس کے بعد پھر ریزلٹ سلو ہوئے. ابھی ایک اور بھی فارم ہوتا ہے. اچھا, اس کا نمبر میرا خیال ہے 46 ہے. اچھا, اس کو کوئی نہیں دیکھتا. تو وہ بھی کہیں پھر رہا ہوگا. جی وہ بھی ڈھونڈنے پڑ, وہ بھی اس کی ذمہ داری ہے پریزائڈنگ افسر کی کہ وہ بھر کر اور ہر تھیلے کے اندر ڈالے. جب آپ تھیلے بند کرتے ہیں تو آپ اس میں ایک فارم ہوتا ہے, اس میں لکھتے ہیں کہ اتنے ووٹ مجھے ملے تھے, ٹھیک ہے, اتنے اس میں سے کاسٹ ہو گئے, یہ باقی جو بچ گئے یہ اس کی میں نے پرچیاں واپس ڈال دی ہیں یہاں پر. تو ابھی وہ بھی کہیں سے نکلے گا. سر پتہ نہیں جو 1 سے 44 تک فارم ہے وہ کیا ہے مجھے یہ پتہ نہیں ہے. 45 اور دوسرا یہ شاید 46 ہے. لیکن ہمیشہ آپ یہ یاد رکھیں, اور مستقبل کے لیے بھی جو لوگوں نے الیکشن لڑنا ہے, یہ جیتے گا 47. سر اگر اس دفعہ تو راولپنڈی کمشنر کا اسٹیٹمنٹ بھی آ گئی 2018 میں, یا پہلے کبھی کسی الیکشن سے پہلے ہم نے اس طرح کا تماشا نہیں دیکھا. ابھی ہفتہ گزرا تھا الیکشنز کو, تو انہوں نے آ کے فوراً انہوں نے کہا میرے اوپر, ایک تو ان کا ضمیر جاگ گیا, بہت کم سر ہمارے ہاں کسی کا ضمیر جاگتا ہے, اور پھر انہوں نے کہا کہ سارا رزلٹ چینج ہوا ہے اسلام آباد آنورڈ, سارے نارتھ پنجاب کا. سر اگر یہ ان کی بات, ہمارا ان کا شاید جاگا ہی نہیں جاگا, ہمارا نہیں جاگا. نہیں سر, کیونکہ دیکھیں نا پھر تو جو اب پی ایم ایل این کے پاس, اگر ہم ان کی بات پہ یقین کر لیں تو 10 سیٹس اور کم کر دیں, 10-12 سے 13 وہاں ہیں, 3 اسلام, اور 16 سیٹیں. پروونشل اسمبلی کی بھی کریں. پنجاب کی حکومت گئی, پنجاب کی حکومت گئی. دیکھیں میں یہی کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے کہہ دیا نا, اس آدمی نے غلط کہا صحیح کہا. ایک ذمہ دار سرکاری افسر ہے, وہ ایک جرم کا اعتراف کر رہا ہے. ایک افسر ہے وہ کہتا ہے میں نے یہ جرم کیا, اور معمولی جرم نہیں. ڈو یو تھنک اتنا زیادہ ریگنگ ہوئی ہے آپ کے خیال میں کہ ایک پوری بیلٹ کے ریزلٹ چینج کر دی؟ میں تو نہیں کہتا نا, میں تو نہیں کہتا. آپ لوگوں کی باتیں سن لیں. اب وہ جو انچارج تھا پورے ڈویژن کا وہ کہہ رہے ہیں, اس نے اعتراف جرم کر لیا. وہ آج وہ اس نے, آپ کا اپنا سابقہ حلقہ بھی اسی بیلٹ میں آتا ہے, وہاں آپ کیا؟ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں, میں ان کمشنر صاحب کو بھی جانتا ہوں. یہ سب جو حضرات یہاں پہ الیکشن لڑتے ہیں ان کو جانتے ہیں. 2 سال ہو گئے ان کو یہاں پر کام کرتے ہوئے. بات یہ ہے کہ اس آدمی نے اقبال جرم کر لیا ہے. اس نے کہا میں نے آئین توڑا ہے, میں نے عوام کے مینڈیٹ کی نفی کر دی ہے, میں نے عوام کی کمر میں چھرا گھونپا, یہ الفاظ انہوں نے استعمال کیے. ویری ڈرامیٹک. ٹھیک ہے, نہیں ڈرامیٹک نہیں, آپ نے کچھ کیا اس کو. سر آپ نے خود ہی کہا کہ فارم 47 ہر دفعہ جیت جاتا ہے, تو پھر تو یہ چھرا ہر کوئی گھومتا رہتا ہے. جس آدمی کے افسران فارم 47 جاری کر رہے تھے, یہ وہ کہہ رہا ہے. سر وہ کہتے ہیں کہ ان کو کیا پتا, یہ تو آر او نہیں تھے, یہ نہیں تھے پریزائڈنگ آفیسر. سر آر او نہیں تھے, ذرا پتا کر لیں کمشنر کی کیا حیثیت ہوتی ہے سر, اور آر اوز کون تھے. سر میں تو آپ کو بتا رہی ہوں کہ کیا موقف ہے. سر what do you think PMLN should do next? پی ایم ایل این تو کچھ نہیں کر سکتی نا. اب تو ایک الیکشن مشکوک ہوتا جا رہا ہے ہر روز. سر do you think it's more than 2018? سر یہ تاریخ ہی بتائے گی, میں تو یہاں نہیں تھا, لیکن جو میں نے باتیں سنی ہیں تو 18 کچھ بھی نہیں تھا. یہ بدقسمتی ہے ملک کی. اگر یہ حالت ہماری ہوئی ہے تو پھر اللہ ہی ہمارا حافظ ہے. یہ آپ کے سامنے ایک مثال آ گئی ہے کمشنر صاحب والی. اس آدمی نے جرم کا اعتراف کر لیا ہے, اس کو کٹہرے میں کھڑا کریں, یا تو کوئی ٹرائل کی ضرورت نہیں ہے. اس نے کہا جی میں نے یہ کام کیا ہے, اب اس کو سزا دیں. پروو کرنا بھی پڑے گا. سر پروو وہ خود کہہ رہا ہے میں نے کیا ہے. اس سے پوچھے ہوئے تم نے کیسے کیا, بتائے گا. یہ ذمہ داری ہے. آج الیکشن کمیشن تو اس نے انگلی اٹھا دی ہے, اس نے چیف جسٹس صاحب پہ بھی پتہ نہیں کیسے انگلی اٹھا دی ہے. اب چیف جسٹس صاحب کم از کم اپنا نام تو کلیئر کریں نا, اس کو بلا کر پوچھیں, اس کو سزا دیں کہ بھئی تم نے اتنا بڑا الزام لگا دیا ہے.
ایک سیٹ نہیں ہے، 16-13 قومی یا 16 قومی کی ہیں، 27-28 صوبائی ہیں، تم نے اتنی بڑی بات کر دی ہے. تو سر آپ کے خیال میں اب چیف جسٹس صاحب اور چیف الیکشن کمشنر ان دونوں کے اوپر ذمہ داری بنتی ہے؟ جی چیف الیکشن کمیشن تو دیکھیں، الیکشن کمیشن پہ تو اس نے انگلی اٹھا دی نا، لیکن جب وہ افسران کام کر رہے ہوتے ہیں وہ الیکشن کمیشن کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کے پریزائڈنگ آفیسرز ہوتے ہیں. اس نے کہہ دیا جی وہاں پر میں نے باقاعدہ منصوبہ بندی سے دھاندلی کرائی ہے. اب چیف جسٹس صاحب کا کام ہے کہ ملک کے الیکشنز ہیں، مشکوک بنتے جا رہے ہیں، اور ہر جماعت شکایت کر رہی ہے، مولانا صاحب کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کر رہی ہے، سارے کر رہے ہیں. مولانا صاحب تو سر وی او این سی کو لے کے بھی بہت سی باتیں کر رہے ہیں. تو وی او این سی تو واپس نہیں ہو سکتا نا. الیکشن ہو سکتا ہے، الیکشن واپس ہو سکتا ہے، لیکن الیکشن کو کم از کم آپ کلیریفائی تو کر دینا کہ بھئی یہ ہوا ہے یا نہیں ہوا. اس ایک بندے نے کہہ دیا، ایک ذمہ دار آدمی نے، کوئی عام سڑک سے آدمی نہیں آیا تھا، پورے ڈویژن کا انچارج تھا، اس کو کھڑا کر پوچھیں. سر ایک بریک لیتے ہیں. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ویل بی بیک اور ہم شاہد عباسی صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب سے. سر اب لگ تو رہا ہے کہ پی ڈی ایم 2.0 کوئی کہتا ہے پی ڈی ایم پرو میکس حکومت بننے لگی ہے. زرداری صاحب سر وہ اب ٹیک کا زمانہ ہے، سوشل میڈیا پہ الیکشن بھی لڑا گیا تو اب ریفرنسز بھی وہیں سے آتے ہیں نا. وہ کہتے ہیں کہ حکومت بن رہی ہے، شہباز شریف صاحب بھی ہوں گے، زرداری صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے، چودھری شجاعت حسین صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے، پھر ایک مولانا صاحب از دی اونلی ون مسنگ، خالد مقبول صدیقی صاحب. آپ نے وہ دیکھی ہوگی تصویر جو چودھری شجاعت صاحب کے گھر پریس کانفرنس ہوئی اور مذاکرات جاری ہیں. اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ تو پہلی بات تو یہ ہے What do you think will happen؟ جی ایک تو مجھے اعتراض ہے جو پی ڈی ایم کی حکومت کہتے ہیں. کیوں سر؟ پی ڈی ایم کے صدر ہیں مولانا صاحب، اور جہاں تک میرا علم ہے ابھی تک جنرل سیکرٹری میں ہی ہوں، نکالا نہیں ہے مجھے کسی نے. یہ ہماری حکومت نہیں تھی. مولانا صاحب بھی یہ پی ڈی ایم اس کے اندر وہ جو 16 مہینے والی تھی، پی ڈی ایم اس کے اندر ایک ایلیمنٹ تھا. باقی پارٹی جو پی ڈی ایم کے باہر سے آئی تھی وہ بھی تھی، ایم کیو ایم بھی آئی تھی. سر آپ بھی ویسے پی ڈی ایم کی حکومت کا حصہ تو نہیں تھے آفیشلی، تو وہ اگر اس کو ہم پی ڈی ایم حکومت کہہ سکتے ہیں تو ہم اس کو پی ڈی ایم نہیں، آپ نہیں کہہ سکتے. اچھا سر آئی ایم سیئنگ کہ چلیں آپ سر اس کی زیادہ کو مشکل انگریزی کر لیں، ہے یہ اسی کا پارٹ 2. تو یہ انشاءاللہ جو پی ڈی ایم پہلی نے کیا تھا اس سے بھی بہتر پرفارم کرے گی. سر اچھا انہوں نے اچھا پرفارم کیا تھا، جو بھی انہوں نے کیا تھا نا اس سے بہتری لائیں گے. مگر وائی ڈو یو سے دیٹ سر؟ سر وہاں بھی کوئی فیصلہ کرنے کی کیپیسٹی نہیں تھی، اب اس سے بھی کم ہے. اور اب سب سے بڑا مسئلہ ہو گیا مورل اتھارٹی کا. آپ الیکشن جو ہے اس پہ اتنی انگلیاں اٹھ گئی ہیں، کوئی بھی حکومت نہیں کر سکے گا. اچھا سر if I play the devil's advocate here کہ جیسے مولانا صاحب گفتگو کریں کہ وی او این سی بھی جس طرح ہوا تو ہم کہہ سکتے ہیں تب بھی شاید لیجیٹیمیسی کا کرائسس تھا جو پچھلی حکومت تھی 16 مہینے کی. پھر دوسرا سر یہ بھی تو ایشو تھا نا اس وقت، کیونکہ ہر وقت لگ رہا تھا کہ آج الیکشن ہوا یا کل، تو مشکل فیصلے ذرا جب آپ کو معلوم ہو ایک پولیٹیکل گورنمنٹ کو کہ الیکشنز جو ہیں وہ آج نہیں تو کل نہیں تو 3 مہینے بعد ہو جائیں گے، تو ذرا مشکل ہوتا ہے. اب 5 سال کا وقت ہے، شاید آسان ہو فیصلے کرنا. 5 سال کا وقت ہے، اگر پیپلز پارٹی شامل نہیں ہوتی حکومت میں پھر تو 1 دن کا وقت بھی نہیں ہے. نہیں سر پی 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 کہہ رہی ہے نا کہ وہ باہر سے سپورٹ کریں گے. ہر روز کریں گے؟ کیا مطلب ہر روز؟ وہ پرائم منسٹر بننے میں کریں گے نا، اس کے بعد کیا ہوگا؟ سر مشکل فیصلے تو ایگزیکٹیو نے کرنے ہیں نا. جس دن وہ نہیں ساتھ ہوئی حکومت ٹوٹ جائے گی، تو ڈیلی ویجز والی حکومت ہوگی. وہ تو سر پاکستان میں ساری نہیں، وہ تھوڑی بہت ان کی ہوتی ہے، کانٹریکٹ بھی ہوتی ہے، سمجھے آپ کی 3 یہ ڈیلی ویجز والی. تو سر پھر کیا مطلب کہ یو تھنک کہ کوئی فیصلے نہیں ہوں گے، وہ ایس آئی ایف سی نہیں کر پائیں گے. دیکھیں پہلی حکومت نے 16 مہینے کیا کیا تھا، آج ان کے پاس کون سی ایکسٹرا اتھارٹی آ گئی ہے، میاں صاحب آ گئی ہے. میاں نواز شریف صاحب تو اسمبلی میں نہیں ہے نا سر، الیکشن جیتے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں ہے مطلب حکومت کے اندر وہ نہیں ہے نا. نہیں سر بٹ وہ پیچھے سے گائیڈ کریں گے. نہیں وہ تو لاسٹ ٹائم بھی تھے. دیکھیے آخر جب ایک حکومت چلتی ہے جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وزیر ہوتے ہیں وہی کام کرتے ہیں. اب تو ایس آئی ایف سی بھی ہے، وہ ایک ڈیفرنٹ. وائی ڈو یو تھنک دی پارٹی چوز شہباز شریف صاحب؟ مجھے اس کا علم نہیں ہے، میں ان فیصلوں میں شامل نہیں ہوں.
बेशक ना शामिल हो सर, बट मेरे जैसे लोग ही उस पर तज्जिया उनकी करते रहते हैं। आपने तो इतना परफॉर्मेंस भी किया होगा, परफॉर्मेंस जो उनकी थी, जिसको आप कह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर परफॉर्मेंस में चुना जाता है कि उसने क्या किया। शहबाज साहब ने पार्टी के ख्याल में अच्छा परफॉर्म किया होगा, और पीपीपी और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब और एमक्यूएम सबके ख्याल में उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया। उस वक्त तो नहीं बोले, फिर बाद में जब इलेक्शन हो रहा था सबने बड़ी तनकीद की, अब फिर शामिल हो जाएंगे साथ। लेकिन एतमाद को वोट देने को तैयार हो गए हैं ना, वही तो कह रही हूँ ना उन्होंने सर। मान लिया है परफॉर्मेंस को। सर नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं वजीर आजम बने? ये मैं अब क्या कह सकता हूँ, मेरे ख्याल उन्होंने बहुत अच्छा किया। क्यों सर? इन हालात में उनके लिए बहुत मुश्किल होता। तो सर आपके ख्याल में इज दिस नॉट डिसेप्शन विद द पीएमएलएन वोटर कि उसको कहा कि नवाज मुल्क को, क्या आप स्लोगन था, मुल्क को नवाज दो, वजीर आजम नवाज शरीफ साहब, और जब वो इलेक्शंस हो गए तो वो पीछे हट गए। वो आप कहते हैं कि वो देखें इलेक्शन में मेजॉरिटी अगर आती तो शायद मियां साहब आते, शायद ये इंप्रेशन था, ये कहा भी गया कि अगर मेजॉरिटी आएगी या मेजॉरिटी के करीब होंगे तो फिर शायद मियां साहब आते। यहाँ तो मुश्किल है, बहुत दूर है मेजॉरिटी से। सर हु डू यू थिंक विल बी द फाइनेंस मिनिस्टर? ये भी अब पार्टी फैसला करेगी। लास्ट टाइम भी पार्टी ने डार साहब को लाए थे। नहीं सर, पहले पार्टी मिफ्ता इस्माइल साहब, नहीं फिर हटा के डार साहब को लाए थे ना। मिफ्ता इस्माइल तो अब मेंबर नहीं है असेंबली के। पार्टी के हैं? नहीं पार्टी में भी नहीं है। पक्की बात है जी, सर? सोच ले नहीं सोच ले सर। नहीं सोच ली है। अच्छा, नहीं तो मैं उनका स्पोक्समैन नहीं हूँ, लेकिन जहां तक मेरी नॉलेज है वो नहीं सर, है। मतलब कि हम उनसे भी आपके बारे में पूछते रहते हैं, इसलिए हम आपसे भी उनके बारे में पूछ सकते हैं कि इतना तो आप दोनों को एक दूसरे को पता होगा। बट डू यू थिंक डार साहब इज स्टिल द वुड बी द फर्स्ट कंटेंडर? पार्टी तो हमेशा उनको ही सपोर्ट करती रही है, उनको ही लाने की कोशिश होती है। पार्टी में सर कोई और लोग हैं? नहीं ये फैसले तो मियां साहब ही करते हैं, शहबाज साहब, ये तो कैबिनेट के फैसले तो वही वहां पर होते हैं। वो कोई पार्टी के अंदर डिस्कशन नहीं होता कौन वजीर बनेगा नहीं बनेगा, क्योंकि जो बैठे होते हैं सारे उम्मीदवार होते हैं वजारत के। सर इस दफा सिर्फ मसले है कि वजारतें ज्यादा है, लोग कम है। कौन सी सर वजारतें ज्यादा है, लोग कम है? क्या मतलब ये सर? ना सनाउल्लाह साहब भी नहीं है और बहुत से लोग जो इलेक्शन, ख्वाजा साद साहब नहीं है, खुर्रम दस्तगीर साहब नहीं है, बस यही तीन नहीं है सर जिनको वजारतें देनी है। जावेद लतीफ साहब नहीं है, उनकी तो बहुत अहम वजारत थी पिछली मरतबा। वो आपको कभी नहीं भूलेगी। नहीं सर वो भुट्टो साहब की कैबिनेट में खुर्शीद हसन मीर साहब थे। अच्छा, पिंडी से खुर्शीद हसन मीर साहब। अच्छा, तो उस कैबिनेट के किसी को कोई याद नहीं है कौन किस चीज का वजीर था। अच्छा। लेकिन आज भी आप पूछे, लोग कहेंगे जो वजीर बे महकमा थे खुर्शीद हसन मीर साहब। अच्छा। 4 साल 5 साल वजीर बे महकमा रहे। अच्छा, तो ये बड़ी पावरफुल पोस्ट होती है। नहीं सर, बट सीरियसली ऑन अ सीरियस नोट, फाइनेंस मिनिस्टर के कंटेंडर्स और कौन है आपके ख्याल में, या हो सकते हैं जो काम कर सके जी? सर ये क्या बात है? मैं आपको हकीकत से कहता हूँ, असेंबली के अंदर जो लोग आए उनमें से कोई भी नहीं फाइनेंस मिनिस्टर। टेक्नोक्रेट ही आना चाहिए कोई? बाहर से आपको लाना पड़ेगा जो फाइनेंस समझने वाला आदमी, जो हालात हैं, कोई भी नहीं है आपके पास। मैं मालूम से कहता हूँ किसी को बना दे, होंगे अच्छे लोग, लेकिन मैं कम से कम सर तो आर वी टॉकिंग अबाउट द यूजुअल सस्पेक्ट्स अगेन? फिर हफीज शेख साहब, यू नो शौकत तरीन साहब, रजा बाकर साहब, क्या आपके ख्याल में यही फिर लिस्ट किसी ने हाथ में पकड़ी होगी इस दफे भी? देखिए फाइनेंस जो मिनिस्टर है उसका काम इतना मुश्किल नहीं है। आप IMF प्रोग्राम में जाएंगे, आपने उसको इम्प्लीमेंट करना है, उसका काम सिर्फ ये होगा। क्योंकि हम खुद अपने मामलात में फाइनेंशियल डिसिप्लिन इंजेक्ट करने के काबिल नहीं है, हम पॉलिसीज बनाने के काबिल नहीं है। हमें मजबूरन IMF के पास जाना पड़ता है, फिर उनसे नेगोशिएट करना शुरू कर देते हैं कि हम ये नहीं करेंगे और ये करेंगे, और फिर आखिर में सब कुछ करना भी पड़ता है। तो इसलिए फाइनेंस मिनिस्टर वो लाएं जो एक सेंसिबल आदमी हो, जो इन बातों को समझे कि आपके मुल्क के हालात क्या हैं, उसके मुताबिक जाकर IMF से वो बात करे कि पॉलिटिकल कीमत आपको अदा करनी ही करनी है। There is no way out. There is no way out because आपका पैसा ही नहीं है। Sir, do you think आपकी जो आमदन है वो अखराजात पूरे नहीं करती। Sir, do you think कि ये जो वो PIA की प्राइवेटाइजेशन है अब हो जाएगी वेरी क्विकली? वी रन आउट ऑफ टाइम। जी कर दे तो अच्छा है, वरना आपका नुकसान ही नुकसान बर्दाश्त करना हो जाएगी कि नहीं? तो मैं क्या कह सकता हूँ, वो आपको कर दे तो अच्छी बात है। होनी तो आज से 30 साल पहले चाहिए थी, लेकिन नहीं हुई। लेकिन अभी कर दें तो बेहतर होगा, वरना ये आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, फिर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हम अब बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, एक तरफ तो वो दावा कर रहे हैं कि वो सबसे बड़ी जमात बनकर उभरे हैं और उनके पास इतने नंबर्स हैं कि वो पंजाब में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी और इस्लामाबाद में हुकूमत बनाए। मगर ऑब्वियसली ये दावे जो हैं अभी महज दावे हैं, क्योंकि बहुत सी सीट्स जो हैं उनके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो क्लेम कर रहे हैं, जो कह रहे हैं, इसका फैसला तो शायद अभी कोर्ट्स में ही होगा। इसके साथ साथ जो दूसरा बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वो कि क्योंकि सिंबल नहीं था पार्टी इलेक्शंस की वजह से जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, तो रिजर्व्ड सीट्स के हवाले से उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। उसके लिए आज ही ऐलान हुआ है, इत्तेहाद कर रहे हैं वो MWM और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है सेनेटर ओन अब्बासी साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो सर। जी सेनेटर साहब, ये बताइएगा कि बहुत जिक्र हो रहा था कि आप लोगों ने MWM के साथ ये इत्तेहाद करना था रिजर्व सीट्स के हवाले से, पार्लियामेंट के हवाले से, मगर फिर फैसला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ इत्तेहाद करने पे हुआ। बीबी, आपको शायद ये मालूम होगा कि इलेक्शन से पहले अगर हमारी कोई दो अलायंसेस थे, इलेक्शन अलायंसेस, वो इन दोनों जमातों के साथ थे, MWM मुत्तहिदा जो मुस्लिमीन के साथ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल दोनों के साथ। और कई सीटों पे हमने उनकी जो उम्मीदवार थे उनके अपने उम्मीदवार उनके हाथ में विड्रॉ किए थे और उनके उम्मीदवारों को हिमायत भी किया था। सो दोनों अलायंस हमारे साथ इलेक्शन से पहले थे। अब जब इलेक्शन का प्रोसेस खत्म हुआ, जैसे कि आपको मालूम है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने हमारे साथ जो एक जालमाना रवैया रखा हुआ, पहले सिंबल उड़ा देने का, अब शक ये था कि अगर हमारे लोग PTI को ज्वाइन करने के लिए दरखास्त दें तो उनकी क्योंकि मैलाफाइड इंटेंशन थी तो कहीं वो दरखास्त रिजेक्ट कर दें और हमारे लोग आजाद न रह जाए। उस पे नुकसान क्या होना था कि जो हमारी रिजर्व सीट्स बनती थी, वैसे तो हमारी सीट अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हिसाब से 180 थी, अब इलेक्शन कमीशन ने कांट छांट धांधली के बाद हमें जो 190 के ऊपर जो रख दिया है, उससे तकरीबन 25 हमारी रिजर्व सीट्स बनती थी। अगर हम किसी जमात को ज्वाइन ना करते तो वो 25 सीटें रिजर्व जो है हम लूज कर जाते। तो एक कंसिडरेबल ऑपोजिशन या कंसिडरेबल फोर्स के तौर पे हमारा प्लान था हमें असेंबली में जाना चाहिए। हम पहले कोशिश करेंगे अपना वजीर आजम बनाने की, अगर ना बना सके तो एक स्ट्रांग ऑपोजिशन में जानेंगे। अब दोनों जमातों की हमारे पास मौजूद थी ऑटोमेटिकली, क्योंकि अब एक 90 का जो पोर्शन है, मेजॉरिटी हमारे दोस्त जो है वो KP और पंजाब दोनों से आए, तो एक पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। खान साहब की तरफ से ओपन ऑप्शन दी गई कि दोनों में से जिसको ज्वाइन करना चाहें। ज्यादातर अरकान ने कहा कि वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन करना चाह रहे हैं, इसलिए पार्टी ने फैसला कर दिया कंसेंसस है कि हम सारे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का एफिडेविट आज इलेक्शन कमीशन में जमा कराएंगे और उसके अरकान बन जाएंगे और उससे फिर हम सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के प्लेटफॉर्म पे रिजर्व सीट की दरखास्तें जमा करा के अपनी मखसूस नशीतें, चाहे वो खवातीन की हो या माइनॉरिटीज की हो, वो क्लेम करेंगे ताकि अच्छी फोर्स हो सके। सो कंसेंसस से तमाम पार्लियामेंट पार्टी ने फैसला किया, इसका खान साहब के फैसले से कोई ताल्लुक नहीं था उस वक्त। अच्छा सर, मुझे ये बताएं सेनेटर साहब कि ये आपने फैसला तो कर लिया है, मगर यहाँ दो मसले हैं। क्या आपके ख्याल में इलेक्शन कमीशन इस इत्तेहाद को मानकर आपकी रिजर्व्ड सीट्स आपको एलोकेट करेंगे? और दूसरा सर, अभी जितने आपने आज ही अनाउंसमेंट की है, मगर अब तक आपके कुछ मेंबर्स कुछ PMLN में जा चुके हैं, कुछ गालबन एक दो ने IPP भी ज्वाइन कर लिया है। कराची में एक साहब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में चले गए हैं। लाहौर से आपके जो एक MNA इलेक्ट थे उन्होंने गालबन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को ज्वाइन कर लिया। तो लोग तो आपके अभी से इधर उधर जाना शुरू हो गए हैं। सो यू ऑलरेडी, आप इन लोगों को डिस्काउंट कर रहे हैं? अच्छा, एक अर्ज करूं जी, अगर हम ये आज से एक हफ्ता पहले भी फैसला कर ले तो तब भी इन लोगों ने ऐसा ही करना था, क्योंकि आपको पता होना चाहिए इन लोगों के शौक से नहीं जा रहे, ये कुछ मजबूरियां हैं और वो मजबूरियां ऐसी हैं कि शायद वो काबिल बयान भी ना हो। किसके साथ क्या हो रहा है, लेट्स नॉट जज दैम। और लेकिन एक चीज और समझते हैं, चलो जो जा रहा है वो तो बुरा है ना, और वहां की हल्के की आवाम उनके साथ जो करेगी वो देख लिया जाएगा। और मैं थोड़ा कह दूं कि हमारे पंजाब असेंबली में सिर्फ 6 अरकान गए और नेशनल असेंबली का एक रुकन जो है वो नून लीग में गया।
جو 4 لوگ آئی پی پی میں گئے تھے وہ واپس پاکستان تحریک انصاف میں معافی مانگ کے واپس آ چکے ہیں اور ہماری صفوں میں برقرار کریں. بٹ دا پوائنٹ ریمینز, ایک بہت بڑا سوال آتا ہے, کیا ان پولیٹیکل جماعتوں کو سوٹ کرتا ہے کہ ایک وہ شخص جو عمران خان کے نظریے پہ اور اس کا فوٹو لگا کے الیکشن جیت کے آیا ہو, آپ اس کو دھواں سے, بدماشی سے یا نوٹوں کی وجہ سے آپ اس کو اٹھا کے اپنی جماعت میں شامل کریں جسٹ بیکاز کہ آپ کے نمبر بہتر ہو سکے. سینیٹر صاحب مگر یہ بھی تو آپ کی طرف سے الزام ہی ہے نا, ہمیں کیا معلوم کہ وہ سچ مچ زبردستی گیا ہے یا کسی اور وجہ سے گیا ہے, یہ تو آپ ثابت یا تو کریں. تو جی ایک سوال پوچھتا ہوں, جو شخص 50-60 ہزار ووٹ عمران خان کے نام کے اوپر لے کے آگے ایم پی الیکٹ ہو اور وہ صرف جا کے نون لیگ میں صرف اس کا رکن بننے کے لیے پہنچ جائے, وہ 60 ہزار لوگوں نے اس کا جینا محال نہیں کر دینا؟ وہ کیسے جا کے فیس کریں گے؟ کوئی شخص شوق سے نہیں جا سکتا. اگر کوئی جا رہا ہے تو یقین کریں, پھر ہمیں اندازہ نہیں اس کی مجبوری کا, بٹ یہ کوئی شوق کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. آئی ایم 101% شیور اباؤٹ اٹ. پر اس سے اگلا سوال ہے, یہ لوگ اس کو ایکسپٹ کیسے کر رہے ہیں؟ مجھے تو یہ مطلب ہم جیسی تحریک انصاف جماعت کبھی بھی ایسا نہیں کرے. پچھلے 18 میں جب الیکشن ہوا تھا سر, آئی ہوپ سو سینیٹر صاحب, یہ اب آپ یاد رکھیے گا, کل کو یہ وقت تبدیل ہو سکتا ہے اور پھر آپ کے پاس بھی کچھ لوگ آئیں. تو آئی ہوپ جو آپ یہ کہہ رہے ہیں یہ اب آپ کی پارٹی پالیسی ہے کہ کل کو جب وقت تبدیل ہوگا آپ لوگ ایسے لوگ ایکسپٹ نہیں کریں گے. اگر وہ انڈیپینڈنٹس ہوئے اور جس کو کہتے ہیں نا کہ آزاد لوگ ہوئے, تو پھر تو ہر پولیٹیکل پارٹی کا رائٹ ہے, آپ لے جتنے لے سکتے ہیں, ہم نے بھی لیے تھے. لیکن اگر جس طرح کی سچویشن بنی ہے پاکستان میں, اس طرح کی سچویشن نہیں بنی. ایک تحریک انصاف جو سب سے پاپولر جماعت تھی, آپ نے بلے کا نشان لے لیا. اب وہ جتنے لوگ ہیں پورا دنیا جانتی ہے کہ یہ ہمارے کمنگ ٹو دا بلے کا نشان, اگر آپ اجازت دیں کہ سر, یہ آپ کو کیسے پتا ہے کہ الیکشن کمیشن آپ کا یہ جو ایس آئی سی کے ساتھ اتحاد ہے اس کو مانیں گے, اس کو ریکگنائز کریں گے اور آپ کی ریزروڈ سیٹس آپ کو دیں گے؟ اچھا, اس کے اوپر بہت سے ifs and buts موجود ہیں. اس پہ لیگل ریکورس بھی ہے کہ قانونی طور کے اوپر اس پہ کوئی ہچ نہیں ہے. ہوتا کیا ہے کہ کوئی جماعت جو اپنی ریزرو لسٹ الیکشن سے پہلے جمع کرا دیتی ہے, وہ اس میں الیکشن کے بعد رد و بدل کر سکتی ہے. وہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ جی مجھے 5 سیٹیں ملیں گی ایم این ایز کی اور 10 مل جائیں گی ایم پی, وہ اپنی لسٹ جمع کرا دیتی ہے. کل کو ہوتا ہے کہ وہ اچانک 100 سیٹوں سے زیادہ جیل, ایک پاپولر ویو آتی ہے, تو وہ کہتی ہے جی میری جو لسٹ ہے اس کو ایکسٹینڈ کر دیں, میں 5 ایم این اے کی جگہ پہ 25 ایم این اے کرنا چاہ رہا ہوں اور 10 ایم پی ایس پہ 50 کرنا چاہ رہا ہوں. تو لیگلی طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ ایکسپٹ کرنے کا بالکل پابند ہے. لیکن جس قسم کا الیکشن پاکستان اس وقت چل رہا ہے, الیکشن کمیشن, اس سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے. کئی نکتے نکالے جا سکتے ہیں, نہیں جی رات کو لسٹ آئی, صبح آئی, فلانا یہ تھا, ایفیڈیوٹ جو پہلے جمع کرایا تھا وہ بلے بات. سو ایشوز تو کچھ بھی رہ سکتے, بٹ ہم نے اس میں جو کیلکولیشن کی ہے, ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ ساری چیزیں پارک ہوں گی کورٹس میں. تو عدالتوں نے فیصلہ کرنا ہے. آئی ایم شیور کہ وہاں تھوڑا سینیٹی پریویل کرے گی اور اس قسم کے ریکلیس قسم کے ڈیسیژن آئی ہوپ الیکشن دوبارہ نہیں کریں گے. بالکل صحیح. جی سینیٹر صاحب, ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک, اور جب واپس آئیں گے تو سینیٹر اون عباس سے ہم گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں سینیٹر اون عباس بپی صاحب سے, اور ہم ان سے پوچھ رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی جو آنے والے دنوں میں حکمت عملی رہے گی. سینیٹر صاحب, ایک طرف آپ لوگ کہتے تو ہیں, دعوے تو کر رہے ہیں کہ حکومت آپ کی بننی چاہیے, مگر آپ کو بھی پتہ ہے کہ ابھی تو آپ کے پاس نمبرز ہی نہیں ہیں. اگر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کا اتحاد ہو جاتا ہے تو 90 سیٹس کے ساتھ تو یو آر فار بیہائنڈ. تو آپ کیا مینٹلی سر اس وقت اب تیار ہیں اپوزیشن میں بیٹھنے کے لیے نیشنل اسمبلی میں اور پنجاب میں؟ اچھا, ایک تو یہ ہے کہ نمبر گیم جو ہمیں جہاں پہ پہنچا دیا گیا, یس پریکٹیکلی اسپیکنگ ان ریشنلی وہ نمبر وہ نہیں ہے جو کہ گورنمنٹ بنانے کے لیے چاہیے. وی ایکسپٹ دیٹ. 93 سیٹیں, 20-25 ریزرو سیٹیں ملا کے 112-115 کا سیٹ. ہمارا صرف پوائنٹ آف ویو ہے کہ ہم الیکشن میں جا کے صرف ان کو ایک کانٹیسٹ دینا چاہ رہے ہیں, اور ساتھ یہ باور کراتے رہے گے کہ 180 سیٹیں جو ہماری بنتی تھی, حکومت بنانے کا رائٹ ہمارا تھا. ہم نہیں جیتیں گے, ہم اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے, لیکن کیا اس گورنمنٹ میں یہ صلاحیت ہوگی؟ اور میں صلاحیت کی 2 ایشوز بات کر رہا ہوں. ایتھیکلی کیا اس گورنمنٹ کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ کیا وہ گورن کر سکے, نمبر 1. اور جو پاکستان کے حالات ہیں, کیا پاکستان اس طرح کی کمزور گورنمنٹ کا متحمل ہو سکتا ہے؟ یہ سوال شاید وہ اپنے آپ سے بھی پوچھ رہے ہیں. آج کہتے ہیں 8 فروری سے لے کے آج 19 فروری 12 دن ہو چکے ہیں.
12 दिन में अभी तक ये क्लियरेंस नहीं है कि पाकिस्तान में हुकूमत कौन बनाएगा, वजीर आजम कौन होगा, किसकी, उसकी वजह ये ना, देखिए जब आप क्लियर होते हैं ना कॉन्शियसली। सेनेटर साहब, ये तो हमें इलेक्शन से पहले ही पता था कि हुकूमत किसने बनानी और वजीर आजम कौन होगा, क्या बातें करें आप। ये शहबाज शरीफ ने दिल में बात रखी हुई थी, लेकिन पता नवाज शरीफ साहब को एंड पे लगा कि छोटा हाथ कर गया उसके साथ। बट हैविंग सेड दैट, डू यू रियली थिंक मतलब इट मैटर्स कि नवाज शरीफ हो या शहबाज शरीफ, अल्टीमेटली सफर पाकिस्तान के अवाम ने करना है। देखिए मैं जिद करना शुरू कर दूं ना कि जी आप मुझे वज़ीर आज़म बनाओ, मैं मुल्क नहीं चला सकता, ये कैपेसिटी की बात है। 1.5 साल की परफॉर्मेंस पाकिस्तान की आवाम के सामने खड़ी है, ये कोई नई बात नहीं है। इस पाकिस्तान की आवाम 1.5 साल इनको भुगता, तो क्या अगले 4-5 साल वो भुगत सकते? नॉट एट ऑल। शहबाज शरीफ या इन तमाम लोगों में ये कैपेसिटी अवेल। दूसरी बात है कि जब मैंडेट ना हो ना, और आप हमेशा डिपेंडेंट हो अपने अलायंस के ऊपर, और वो भी पीपल्स पार्टी जैसी शुरू जमात पे, मैं बता दूं ये नून लीग के लिए भी बहुत बम्पी राइड है, और उस बम्पी राइड का अल्टीमेट नतीजा ये है कि पाकिस्तान की आवाम को एक बहुत बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ सकता है इस चक्कर में जी। अच्छा सेनेटर साहब, ये बताएं कि अब अगर आप लोग मेंटली तैयार ही हैं ऑपोजिशन में बैठने के लिए, तो क्या हम ये समझे कि उमर अयूब साहब जो आपके वजीर आजम के कैंडिडेट हैं, तो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी फिर वही बनेंगे? अच्छा, मैं इसको प्रीएम्प्ट नहीं करता क्योंकि ऑब्वियसली ये मेरे ऊपर से पे स्केल से ऊपर की बात है, बट अल्टीमेटली खान साहब ने फैसला करना है कि क्या अगर लीडर ऑफ द हाउस उमर अयूब साहब थे तो क्या लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी वही होंगे। तो अल्टीमेटली फैसला खान साहब ने करना है, कोर कमेटी ने करना है और कंसेंसस से किया जाएगा। बट जो भी फैसला होगा यकीनन वो ऐसा लीडर होगा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एज एन ऑपोजिशन लीड कर सके। एंड आई एम सो हैप्पी कि हमारे पास ऐसे बहुत सारे लोग हैं, और उमर भाई इज वन ऑफ दोज पर्सन ऑब्वियसली जो हु हैज दिस कैपेसिटी टू रन इट। बट अल्टीमेटली खान साहब का फैसला होगा वो किसको लगाना चाह रहे हैं। और सर मतलब कि क्या इरादे हैं आप लोगों के एज एन ऑपोजिशन पार्टी के, किस तरह की ऑपोजिशन आप साबित होंगे? हमारे पास 2013 का भी एग्जाम्पल मौजूद है, फिर 2018 का जब इमरान खान साहब ने तकरीर करने की कोशिश की और ऑपोजिशन ने करने नहीं दी। व्हाट आर योर प्लान्स? देखें, ये ऑपोजिशन वो होगी जो पॉजिटिवली हम कंस्ट्रक्टिवली क्रिटिसाइज करेंगे। हम गवर्नमेंट के ट्रायली बेंचेस को स्पेस नहीं देंगे। अल्टीमेटली एक चीज हमारा जो है वो 1 पॉइंट एजेंडा जरूर है। हमारे लीडर के ऊपर 180 से ज्यादा जो केसेस बनाए गए हैं वो सारे पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस हैं। इस गवर्नमेंट को एज एन पॉजिटिव जेस्चर के तौर पे पहले खान साहब को इन पॉलिटिकल केसेस से फारिग करना पड़ेगा। हम अगर ये हमारा सिंगल पॉइंट एजेंडा पहले रिजॉल्व ना हुआ तो फिर इस हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। वील टुमारो एट द सेम टाइम।